अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो में आपको हाल ही में नशर होने वाले पाकिस्तानी रोमांटिक ड्रामास के बारे में पता चलेगा। हर हफ्ते ही तकरीबन एक दो नए ड्रामास शुरू हो रहे होते हैं। हमारी कोशिश ये है कि आपको लेटेस्ट ड्रामास के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल चौधरी एंड सन्स। चौधरी एंड सन्स एक रोमांटिक लव बेस्ड फैमिली ड्रामा है। इसमें मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम पर मबनी कहानी में मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम से वाबस्ता तमाम खुसूसियात मौजूद हैं। चूँकि हर उम्र के अफराद मिलकर एक ख़ानदान बना रहे होते हैं, लिहाजा बुज़ुर्ग भी अपने पोते पोतियों के साथ खुद को जवान महसूस करते हैं। ऐसे में ये होता है कि इंसान अंदर से तन्हा नहीं होता, एक दूसरे के लिए क़ुव्वत बर्दाश्त ज़्यादा होती है। इसलिए ये ख़ानदानी निज़ाम बड़े बड़े माशरती निज़ाम के लिए इंसान को लाशऊरी तौर पर प्रिपेयर करता है। इस ड्रामे में हर एज का कैरेक्टर है और यही इस ड्रामे की सबसे ख़ास बात है। जबकि परी और बिलो की लव स्टोरी, इनके रोमांटिक बातें ड्रामे को मज़ीद खूबसूरत बनाती हैं। छोटी छोटी शरारतें और हमाकतें कहानी को मुनफरिद बनाती हैं। चौधरी एंड सन्स में सुहेल का किरदार अदा करने वाले अदाकार सुहेल अहमद बहुत ही उम्दा एक्टिंग कर रहे हैं, जबकि नूर इनके बेटे के किरदार में अपनी इनफरादियत से दाद वसूल कर रहे हैं। ड्रामे की हीरोइन परी की दादी एक जानदार कैरेक्टर है जो हमें यही समझाता है कि अपनी औलाद के बारे में दुनिया से गलत कलिमात एक बार सुन लें तो उनको आइंदा आदत हो जाती है। हम लोग ख़ुद को रास्ता खुद देते हैं। ड्रामा सीरियल बादशाह बेगम। बादशाह बेगम एक रोमांटिक रेजिस्टेंट सीरियल है। अगर आप ये ड्रामा किसी खातून के कलम से लिखा गया होता तो फिर भी पत्थर पड़ने थे। अच्छा है किसी मर्द के कलम ने जमूद पर कंकर फेंका, मगर आवाज़ बहुत दूर तक गई कि इस राह पर इतने दबंग अंदाज से कभी कोई नहीं आया। इस ड्रामे में काफ़ी ज़्यादा बोल्ड और रोमांटिक लम्हात भी हैं। बादशाह बेगम आया और आते ही छा गया। कहानी की यूनिकनेस ने नाज़रीन की अटेंशन बहुत जल्द हासिल कर ली। बादशाह बेगम शाही मलिका का लक़ब था। मुमताज़ बेगम जो शाहजहाँ की मलिका थी, खातून अव्वल होने की हैसियत से अमूर ममलिकत को चलाने के फ़राइज़ सर अंजाम दिया करती थीं। ये लक़ब उनकी हैसियत को दूसरों से मुमताज़ करता था। बादशाह बेगम भतीजों को शादी की इजाज़त नहीं देती। भाई की शादी मर्ज़ी से ख़ानदान में करवाती हैं कि अगली नस्ल बादशाह बेगम के खून से पैदा होनी चाहिए। लेकिन भाइयों के घर बेटे पैदा हो जाते हैं और एक भाई बगावत में शहर जाकर शादी कर लेता है। बादशाह बेगम के मनसब की औरत शादी नहीं कर सकती, शायद मोहब्बत भी नहीं। जहाँ आरा जो तारीख़ी बादशाह बेगम की तमाम खूबियों से आरास्ता है, अपना मनसब और कुर्सी संभाले गांव आ रही है। तो ज़रूर देखिएगा कि आगे क्या होगा। ड्रामा सीरियल फ्रॉड। फ्रॉड एक रोमांटिक ड्रामा है जिसमें आप मोस्ट रोमांटिक हीरोइन सबा कमर को देखेंगे। दिल पर जब माँ बाप के भरोसे और तरबियत का बोझ हो तो किसी गैर मर्द के लिए प्यार की गुंजाइश नहीं होती। ARY पर नशर होने वाला फ्रॉड इस बात को उजागर कर रहा है। ड्रामे में दिखाया गया मिडिल क्लास की लड़कियों की तरबियत किन पैमानों पर होती है कि उन्हें हर सूरत इज़्ज़त के नाम पर ख्वाहिश या मोहब्बत की कुर्बानी देनी है। अव्वल तो वो मोहब्बत नामी शय से कभी आशना नहीं हो सकती, कशिश से ही भाग जाती हैं, क्योंकि उनके जहन में सब ख्वाब शादी के जोड़े जाते हैं या शायद मोहब्बत के। सबा कमर तो किरदार में जान डाल देती हैं और किरदार में ढल जाती हैं। यहाँ भी वो माया के किरदार में ऐसी ढली हैं कि इतनी खूबसूरती से कैरेक्टर किया कि दर्द खुद चीख उठता है। वो अपने कज़िन नाइल को पसंद भी करती है, मगर अपने वालिदैन को कह भी नहीं सकती। इसे हम फ्रॉड कहें या वालिदैन की ज़िद और ख्वाहिश, कहीं ये देखने वाले ने खुद तय करना है। कहानियाँ सिर्फ ड्रामे और वो तस्वीरें होती हैं जो हमें आईने के उस पार से नज़र नहीं आती। हम जो सबसे बड़ी गलती करते हैं वो ये है कि बेटियों को अपनी महरूमियों के ख्वाब दे देते हैं। उन्हें ज़िंदगी का मुकाबला करना नहीं सिखाते। ये नहीं सिखाते कि हम हार भी सकते हैं और मादियत पर तवज्जो मरकूज़ रखते हुए उन्हें खुशियों का ज़ामिन समझ लेते हैं। इसके बरक्स सारा बोझ लड़कों पर कम उम्री में डाल देते हैं। अभी इन्होंने जवानी को जिया भी नहीं होता। इन्हें पता होता है कि इन्हें अपनी माँ और बीवी बच्चों के लिए बहुत कुछ कमाना है ताकि जो महरूमियाँ उसने देखी हैं वो उसकी अगली नस्ल को ना देखना पड़े। ड्रामा सीरियल मोड़ महारा। TV1 के ड्रामा मोड़ महारा में रोमांस को खूबसूरती से दिखाया गया। कहानी बुनियादी तौर पर चौलिस्तान से उठाई गई। ये वही धरती है जिसकी पहचान एक तरफ तो महल मीनार हैं,
وہیں دوسری جانب پیاس سے خشک سالی ہے، یہ صرف اور صرف ظلم کی نشانی ہے۔ کہانی میں آپ ایک روحی نامی ہیروئن کو دیکھیں گے جو کہ انوائرمنٹل سائنسز پڑھتی ہے۔ یہ لاہور میں کسی یونیورسٹی میں زیر تعلیم ہے، لیکن جب واپس اپنے گاؤں آتی ہے تو اس صحرائی قصبے کو دیکھ کر اس خواتین کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتی ہے تاکہ ان کو میلوں دور پانی بھرنے نہ آنا پڑے اور گھر کی دہلیز پر پانی مل جائے۔ مگر وہ عشق ہی کیا جو روح نہ نکال لے۔ وہ یونیورسٹی میں بغیر چادر اور دوپٹے کے ہوتی ہے، پھر واپسی پر اپنا وہی روایتی لباس اور چادر اوڑھے دکھائی دیتی ہے۔ دوسری طرف ہیرو صاحب تو ولایتی پڑھے ہیں۔ ڈرامے میں بتایا گیا کہ اس منافقت کو ختم کرنا ہوگا کہ بیٹا پڑھ کر آئے تو اس کی تبدیلی قبول کر لی جاتی ہے، جبکہ بیٹی واپسی پر بھی دیسی ہی چاہیے۔ اس ڈرامہ سیریل میں بہت سارے پس منظر میں مناظر بھی دکھائے گئے جو کہ رومانٹک ہیں۔ ڈرامہ سیریل سنگِ ماہ۔ سنگِ ماہ ایک رومانٹک سٹوری ہے۔ لو میرج کو غگ کی رسم کے حوالے کر دیا گیا۔ غگ جیسی ظالمانہ رسم کے باوجود عورت مظلوم نہیں دکھائی گئی، نہ ہی عورت کو مضبوط دکھانے کے لیے مرد کے فطری کردار کو کمزور کیا گیا۔ سنگِ ماہ کا اگر ایک لفظ بھی تعارف مقصود ہو تو کہا جا سکتا ہے کہ یہ ایک خوبصورت ڈرامہ ہے۔ نہ صرف یہ کہ ڈرامے کی موسیقی خوبصورت ہے بلکہ اس کے سینز بھی دل کو ٹھنڈک دینے والے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں عاطف اسلم کی اداکاری نے لوگوں کو بہت خوش کیا، کیونکہ یہ پہلی بار اسکرین پر بطور اداکار آئے ہیں، لیکن اپنے کردار کو چار چاند لگا دیے۔ نعمان اجاز تو کردار میں اتنا ڈوب جاتے ہیں کہ محسوس ہوتا ہے جیسے یہ کردار انہی کے لیے لکھا گیا تھا، اور پھر اپنے ہی بیٹے کے ساتھ کیا موروثیت ہے۔ ثانیہ سعید نے بھی کمال کیا۔ لفظ کم پڑ رہے ہیں کہ ہم اس ڈرامے کی تعریف کریں۔ اس ڈرامہ سیریل میں پٹھان قبیلے کی کافی زیادہ روایات کو دکھایا گیا۔ ڈرامہ سیریل پیار دیوانگی ہے۔ پیار دیوانگی ہے بھی ایک رومانٹک سیریل ہے جو ایک حوصلہ مند لڑکی متین کی کہانی ہے۔ اس ڈرامے میں آپ ایک مشکل لو سٹوری دیکھیں گے جو اگر حقیقی زندگی میں آپ کو ہو جائے یا آپ کے ساتھ یہ کہانی پیش آئے تو شاید آپ اپنی زندگی ہی لے لیں۔ بڑی درد بھری کہانی ہے جس میں آپ لو ٹرائنگل کے ساتھ ساتھ نئے اور اچھوتے کانسیپٹس بھی دیکھیں گے۔ ڈرامہ سیریل ہم تم کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہوں گے، یہ کالج رومانس پر مبنی ہے، ساتھ ہی اس میں نیبر رومانس بھی شامل ہے۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ طالب علمی یعنی کہ اسٹوڈنٹ لائف کے خاصے انٹرسٹنگ مومنٹس، اسی وجہ سے یہ ڈرامہ اسٹوڈنٹس میں کافی زیادہ مقبول ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریل دشمن۔ پی ٹی وی سے بہت عرصے بعد کوئی ڈرامہ پیش کیا گیا جو پہلے ہی ہائی سٹینڈرڈز کو چھو رہا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی عشق کے وارث کی کہانی ہے۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ دادا جی اور اماں وڈی کو جوانی میں محبت ہو گئی تھی، پھر وہ گھر سے نکل کر محبت کی دنیا بسانے چلے تھے، مگر راجکوٹ کی زمین پر ہی پکڑے گئے۔ دادا جی کی آنکھوں کو روشنی سے محروم کر دیا گیا، مائی وڈی کے سر کے بال کاٹ کر گنجا کر دیا گیا اور ایک تہہ خانے میں عمر بھر کے لیے ڈال دیا گیا۔ یہیں سے ایک دشمنی کا آغاز ہوتا ہے، اور پھر اب دوسری طرف تیسری نسل میں 2 ہی لڑکے زندہ بچے ہیں جس میں دادا جی کے وارث کو راجکوٹ کی سسی سے عشق ہو جاتا ہے۔ یعنی یہ نسل در نسل عشق اور محبت کی کہانی ہے جسے آپ بہت زیادہ انجوائے کریں گے۔ ڈرامہ سیریل عشق لا۔ عشق لا کہانی کا محور اس کے ٹائٹل عشق لا یعنی کہ عشق کی نفی سے ظاہر ہے، جو اس کے 3 مرکزی کرداروں کی زندگی سے پردہ اٹھاتی ہے جو ہر لحاظ سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ ہم ٹی وی کا ڈرامہ عشق لا معاشرے میں موجود عدم مساوات، سماجی تفریق، تکبر اور عشق مجازی سے عشق حقیقی تک کے سفر کی کہانی ہے۔ اداکار نعمان بیگ، موسیقار عدنان سمیع خان کے صاحبزادے اذان سمیع خان، یمنا زیدی، سجل علی، عہد وفا سے شہرت حاصل کرنے والے عدنان سمیع خان، غزالہ کیفی، سیمی راہی، لیلا واسطی، عثمہ حسن، سہیل سمیر اور دیگر شامل تھے۔ سجل علی نے شنایا کا کردار ادا کیا جو ایک ہمدرد، بہادر صحافی اور سماجی کارکن ہیں۔ اذان سمیع نے ازلان کا کردار ادا کیا جس کا تعلق اشرافیہ سے ہے، لیکن وہ کامیاب بزنس مین ہونے کے ساتھ ساتھ خود پر یقین بھی رکھتا ہے اور اپنی کامیابی خود حاصل کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ بھی ایک اچھوتا ڈرامہ ہے جس میں آپ دیکھیں گے کہ زندگی میں اگر انسان کا بریک اپ ہو جائے یا خدا نخواستہ شوہر اپنی زندگی سے جان ہار بیٹھے تو پھر عورت کو یوں بیٹھنا نہیں چاہیے۔ آخر مرد بھی تو اپنی بیوی کی وفات کے بعد دوسری شادی ہی کرتے ہیں، تو پھر عورت کے لیے اتنے مشکل حالات پیدا کرنے کی آخر کیا ضرورت ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں ایک شادی شدہ عورت جس کا شوہر کے فوت ہو جاتا ہے،
اسے اپنے سے کم عمر لڑکے کے ساتھ فلرٹ کرتے اور اپنی نیو لائف شروع کرتے دکھایا گیا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا ایسے ڈراماز بننے چاہئیں؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔